बात करें क्लाइमेट चेंज की तो यूरोप में आज भी झुलसा देने वाली गर्मी का राज है। 19 करोड़ से ज़ायद यूरोपीय शहरी 35 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा दर्जा हरारत का सामना कर रहे हैं। पोलैंड, हंगरी और चेक रिपब्लिक की पूरी आबादी हीट वेव की जद में है। फ्रांसीसी हुकाम के मुताबिक 24 जून से 27 जून के दरमियान मामूल से 1000 इजाफी अमवात रिकॉर्ड हुई हैं, जबकि इस दौरान स्पेन में हीट वेव के बाइस 327 अमवात रिपोर्ट हुई। पोलैंड में आज गर्मी का 1921 में कायम होने वाला रिकॉर्ड टूटने का इम्कान है, जो 40.2 सेंटीग्रेड है। सबसे पहले बात करेंगे कराची में दहशतगर्द हमले में शहीद पाकिस्तान रेंजर्स के जवानों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में वफाक की वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर सिंध निहाल हाशमी और वज़ीर आला मुराद अली शाह ने शिरकत की। शहदा के लवाहिकीन और सीनियर सिविल और अस्करी हुकाम ने भी बड़ी तादाद में शिरकत की। आज का जो वाक़या है ये नहायत अफसोसनाक है, जिसमें हमारे ये जवान जिनकी अभी नमाज जनाजा हुई है शहीद हुए। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बता सकता हूँ कि चाहे वो यहाँ हमला करें, चाहे वो KPK में करें, चाहे वो बलूचिस्तान में करें, हमारी फोर्सेस ना सिर्फ इनका ताक़ुब करेंगी बल्कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगी जब तक एक एक बंदा इनका एलिमिनेट नहीं कर देंगे। हमारे फोर्सेस को नज़म है और इंशाअल्लाह ताला ये जब तक इनको एलिमिनेट नहीं करेंगे ये आराम से नहीं बैठेंगे। हम टेररिज्म की मजम्मत भी करते हैं और टेररिज्म के ख़िलाफ़ हम जद्दोजहद भी कर रहे हैं और दुनिया को हम अमन और सलामती की तरफ ला रहे हैं। ये नाकाबिल बर्दाश्त है कि हमारे मुल्क में हमारी जवानों के ऊपर कोई स्पॉन्सर्ड भारत का हों या किसी और के हों वो आके हमारे जवानों पे, हमारे शहरियों पे हमला करें, ये नाकाबिल बर्दाश्त है और हम इन्हें जड़ से उखाड़ के न सिर्फ मुल्क से बल्कि इस खित्ते से दम लेंगे। शहीद कभी मरते नहीं, शहीद हमेशा जिंदा रहते हैं। पाकिस्तान रेंजर्स के 3 बहादुर सिपाहियों ने शहीद शहादत का रुतबा पाया है और उन्होंने इस रुतबे के पाने के साथ साथ उन मरदूदों को जिन्होंने इस मुल्क में दहशतगर्दी फैला रखी है उनको मारा है। मेरी तरफ से, हुकूमत सिंध की तरफ से, सिंध के अवाम की तरफ से इन शहदों को सलाम और उसके साथ साथ ये अज़म कि इंशाअल्लाह ताला हम दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ के फेंकेंगे और इसके में जो हमारी बहादुर अफवाज हैं, रेंजर्स हैं, हमारी पुलिस है, जो उनके शहदा हैं, उनको हमेशा याद रखेंगे। अमरीकी हमले आबने हुर्मुज़ की बहाली में रुकावट हैं। अमरीका मुफाहमती यादाश्त की पासदारी नहीं कर रहा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने वाज़ेह कर दिया। बगदाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, अगले 3 दिन तक आबने हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर ईरान के कंट्रोल में रहेगी। यकतरफा मुदाखलत या कार्रवाई से सूरत हाल मज़ीद ख़राब होगी और आबने हुर्मुज़ खोलने में ताख़ीर हो सकती है। रुकावटें दूर होने के बाद आबने हुर्मुज़ में सूरत हाल दोबारा मामूल पर आ जाएगी। मुआहिदे की पहली शिक तमाम मुहाज़ों पर जंग रोकना है, जिसमें लेबनान भी शामिल है। अमेरिका की जिम्मेदारी है वो इसराइल को हमलों से रोके। इराकी वज़ीर ख़ारजा फवाद हुसैन ने कहा, आबने हुर्मुज़ में झड़पें हो रही हैं, ये जंग पूरे खित्ते के लिए नुकसानदेह है, इसे अब ख़त्म होना चाहिए। कुवैत और बहरीन पर ईरानी हमलों पर अरब और मुस्लिम ममालिक का रद्द-ए-अमल। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में कहा, हमलों को बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर की खिलाफ वर्जी समझते हैं। ये कार्रवाइयाँ खित्ते में अमन की कोशिशों को नुकसान पहुँचा रही हैं। ओमानी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में फ़रीक़ैन से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने की अपील की, सिफारतकारी और बातचीत का रास्ता इख्तियार करने का मुतालबा किया। उर्दन ने बहरीन और कुवैत पर ईरानी हमलों की मज़म्मत करते हुए कहा, हमले दोस्त ममालिक की खुद मुख्तारी की खिलाफ वर्जी हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात ने भी बहरीन और कुवैत पर ईरानी हमलों की मज़म्मत की। कतरी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में कहा, फ़रीक़ैन से मुफाहमती यादाश्त पर अमल दरामद की अपील करते हैं। खित्ते को बिला जवाज़ हमलों के नताइज से बचाने की ज़रूरत है। खलीज ताउन कौंसिल ने हमले कुवैत और बहरीन की खुद मुख्तारी की खुली खिलाफ वर्जी करार दी। कहा, हमले खित्ते की सलामती और इस्तेहकाम के लिए बराह रास्त खतरा है। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी बरकरार है। अमेरिका की मुसलसल दूसरे रोज़ ईरान पर बमबारी, सीरक शहर और किशम जजीरा धमाकों से गूंज उठे। अमेरिकी सेंटकॉम की तस्दीक, कहा कार्रवाई ईरानी जाहिद के जवाब में की गई। ईरानी ड्रोन ने ऑयल टैंकर को निशाना बनाया था। हमलों की वीडियो भी जारी कर दी गई। ईरान का जवाबी वार खित्ते में अमेरिकी अहदाफ को निशाना बनाने का दावा। पासदारा ने इनकलाब की मुज़ाकराती अमल रोकने की धमकी वाज़ेह किया कि जारहियत को इस्लामाबाद माहिदे से मुतसादिम समझा जाएगा और हर हमले का तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। ईरान के खिलाफ अमरीकी इसराइल जंगी जराइम का मुकदमा लड़ा जाए। मिनाब स्कूल के जंगी मुजरिमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का जुडिशरी वीक पर 2 टोक पैगाम। कहा, अमरीकी और इसराइली जराइम को मुल्की और बैनुल-अक़वामी अदालतों में उठाया जाए। शहीद रहबर की हिदायत पर अमल अदलिया की कामयाबी की कुंजी है। अदलिया की कामयाबी से अवाम का निज़ाम पर एतमाद मज़ीद मजबूत होगा।
نائب وزیر-اعظم اسحاق ڈار کے بحرینی ہم منصب اور یورپی یونین کے نائب صدر سے رابطے، اسلام آباد MOU پر دستخط کے بعد خطے کی بدلتی صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بحرین کے وزیر خارجہ ڈاکٹر عبداللطیف بن راشد نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت پر دستخط پر اسحاق ڈار کو مبارکباد دی۔ قیام امن کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار نے کہا خطے اور اس سے باہر امن و استحکام کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کو فروغ دیتے رہیں گے۔ نائب وزیر اعظم سے گفتگو میں یورپی یونین کی نائب صدر کاجا کالس نے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے لیے پاکستان کی مخلصانہ کوششوں کی تعریف کی۔ سیز فائر کی حالیہ خلاف ورزی پر تفویضات کا اظہار کیا۔ اسحاق ڈار نے فریقین کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی پاسداری پر زور دیا۔ دیگر خبریں شامل کرتے ہیں۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کی پیپلز پارٹی پر سخت تنقید۔ بولے بلاول بھٹو نے قومی اسمبلی میں MKM کو وفاق سے الگ ہونے کا مشورہ دیا۔ پیپلز پارٹی کو سندھ کے مسائل حل کرنے ہیں تو صدر زرداری اور چیئرمین سینیٹ استعفیٰ دیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو MKM بھی فوری استعفے دینے کو تیار ہے۔ نکلو وفاقی حکومت سے، یہ ایک سجیشن دیا اوبویسلی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے۔ سندھ کے یہ سارے ایشوز میں نے گنوا دیے ہیں، ارسا سے لے کر K4 بھی ڈال دیں، اس میں گرین لائن بھی ڈال دیں، سب کچھ ڈال دیں۔ تو لائیں بلاول بھٹو زرداری صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان کا استعفیٰ، آئے سندھ کے ایشوز پہ کھڑے ہوں، آئے چیئرمین سینیٹ کا استعفیٰ رکھ کے پاکستان پیپلز پارٹی MKM کی 2 وفاقی وزارتوں کا استعفیٰ آپ کے ہاتھ میں۔ ایشو پہ لڑے نا، سندھ کا مسئلہ ہے، لڑے نا پاکستان پیپلز پارٹی، کون روک رہا ہے آپ کو؟ وہ لاہور کے بارے میں بتا رہے تھے سعید غنی صاحب، اور بولے تھے لاہور میں MKM نہیں تھی نا اس لیے امن تھا۔ وہ بھائی لاہور میں پیپلز پارٹی بھی نہیں تھی اس لیے امن تھا، اس لیے ترقی تھی، اس لیے ساری چیزیں تھی۔ پیپلز پارٹی کی پاپولیرٹی نہیں ہے جو ان کو تیسری حکومت ملی ہے اس صوبے میں۔ میں بار بار یہ کہتا ہوں ایک جینوئن پاکستان پیپلز پارٹی ہے جس کا ووٹ ہے، تیر کا نشان ہے۔ اب اگر میں اس پیپلز پارٹی کی جو موجودہ حکومت ہے اس میں سے اگر الیکٹیبلز نکال دوں تو اگلے 5 منٹ میں پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نیچے گری ہوئی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ سندھ معاذ علی شاہ کا اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی کو جواب، کہا ہم نہیں چاہتے آپ وفاق سے الگ ہو جائیں، آپ ہمارے ساتھ مل کر سندھ کے لیے آواز اٹھائیں، جو بھی وفاقی حکومت آتی ہے آپ اس کے ساتھ ہوتے ہیں، پھر لڑ جھگڑ کر الگ ہو جاتے ہیں۔ یہی تو وجہ ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ آتی ہے آپ اس کے ساتھ ہوتے ہیں، پھر لڑ جھگڑ کے ختم ہو جاتے ہیں، الگ ہو جاتے ہیں۔ وہ بتایا تھا 11 مہینے میں وداؤٹ اینی ریزن، پتہ نہیں کیوں ان کی اس طرف نہیں جاتے کہ کیوں ہوتا ہے ایسا، آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کو فائدہ دینے کی خبروں پر وفاقی وزیر کا سخت رد عمل، کہا ہمیں کوئی سروکار نہیں کس کو فائدہ اور کس کو نقصان ہو رہا ہے۔ علی پرویز ملک نے دعویٰ کیا کہ حکومت اب تک پیٹرول کی قیمت میں 160 روپے تک کمی کا ریلیف عوام کو منتقل کر چکی۔ عوام کو ریلیف دینے کے لیے 130 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی۔ حکومت نے جو بھی عوام کو سہارا دیا ہے اس کے لیے 130 ارب روپے وفاقی حکومت نے اپنی جیب سے خرچے ہیں۔ اس کے لیے جب وسائل تنگ پڑے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کے صدر زرداری صاحب نے بیٹھک کروائی، سہیل آفریدی لے کے مریم نواز شریف صاحبہ نے وسائل دیے۔ مجھے وزیر اعظم پاکستان نے صرف اور صرف ایک ہدایت دی ہے، ناجائز زیادتی کسی بھی طبقے کے ساتھ نہ کرو، جو حقیقت مندانہ جو حقائق تمہارے سامنے آتے ہیں میرٹ پہ فیصلہ کرو، اور کوئی گھبراہٹ کا تمہیں کوئی اس کے اوپر نہیں ہونی چاہیے۔ میں نے وہی فیصلہ کیا ہے، میرا فیصلہ ہے، میں قائم ہوں، اور سارے کے سارے حقائق سوشل میڈیا پہ پلیس کیے ہیں۔ کسی کو گھاٹا ہے، نقصان ہے، اس سے اس عوام کا لینا دینا نہیں ہے۔ حکومت کی اولین ترجیح ہے دستیابی کو یقین بنانا، ناجائز منافع خوری کے خلاف کارروائی کرنا۔ اور اب بات ایک اور انتہائی اہم مسئلے کی۔ دنیا بھر میں توانائی کا بحران آہستہ آہستہ چھٹنے لگا، لیکن پاکستان میں کاروباری اوقات بدستور محدود رکھے گئے۔ تاجر سوالات اٹھانے لگے ہیں، کہتے ہیں کہ شدید گرمی میں تو خریدار نکلتے ہی شام کے بعد ہیں۔ شام 7 بجے 1 گھنٹے کے لیے بجلی چلی جاتی ہے، رات 9 بجے دکانیں بند کروانے والے بتائیں اس سے تاجروں اور ملکی معیشت کو فائدہ پہنچے گا یا نقصان؟ اسی پر رپورٹ ہے یاسر حکیم کی۔ امریکہ ایران جنگ کے دوران توانائی بچت کے لیے 9 مارچ کو شروع ہونے والی کفایت شعاری پالیسی 21 جون کو ختم ہو چکی۔ 3 ماہ اور 12 دن بعد حکمرانوں اور بیوروکریسی کی پرانی مراعات مکمل بحال، لیکن کاروباری بدستور بندشوں میں جکڑا ہوا ہے۔ کاروباری مراکز رات 9 بجے، شادی ہالز 10 بجے اور فوڈ آؤٹ لیٹس رات 11 بجے بند کرنا لازم۔ تاجروں نے حکومت کی دوہری پالیسی کو مسترد کر دیا، کہتے ہیں رات 9 بجے ڈنڈے کے زور پر دکانیں بند کرانا لاکھوں گھروں کے چولہے بجھانے کے مترادف ہے۔ ہمارا بازار لیڈیز کا بازار ہے، آج کل گرمی کے دن ہے، شام کو جب نکلتے ہی 9:05 ہوتے ہیں تو وہ
पीरा वाले आ जाते हैं जनाब, हर बंदे को पकड़ के चलान करते हैं। बाजार सुनसान पड़े हुए हैं, हमारे कारोबार बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुके हैं। हमारा जो कारोबार का वक्त है वो शाम को 7 बजे से लेकर 10 बजे तक, कम से कम 10 बजे तक होता है। ताजर रहनुमा कहते हैं कारोबार की औकात महदूद करके मुल्की मईशत को तबाह किया जा रहा है। हुकूमत अपनी पॉलिसी पर नजरसानी करे। कारोबार अगर चलेगा तो मुल्क का निज़ाम भी चलेगा। जब ताजर और कारोबारी तबका हुकूमत वक्त से हमेशा तावन करता है, तो फिर जब हमारे मामलात मुश्किल हो रहे होते हैं तो गवर्नमेंट को भी तावन करना चाहिए। ताजर बरादरी ने तमाम हकाइक हुकूमत के सामने रख दिए, उन्हें अब सरकार के फैसले का इंतजार है। कैमरामैन जुल्फकार अली के साथ यासिर हकीम, समा, रावलपिंडी।